अस्सलाम वालेकुम जी, लंदन से गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें, अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ अमान में शाद और आबाद रखे। बात करते हैं जनरल रिटायर्ड बाजवा के साथ जो वाक़या हुआ, वो जो वीडियो गालम गलोच की एक वायरल हो रही है। और उसके अलावा बात करते हैं जजेस और सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट मिलिट्री, ये मामला कहाँ जाएगा। और तीसरी और आखिरी बात करेंगे मरीम नवाज़ के आज के जलसे पर और उस यादगार लम्हे पर जो कि लोगों को तवील अरसा याद रहेगा। कौन सी वो चीज़ें हैं जो आम इंसान को लीडर बनाती हैं और आम इंसान और लीडर का फ़र्क क्या होता है, ये इस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जनरल बाजवा की जो अपनी बेगम के साथ वो फ्रांस में घूम फिर रहे हैं और एक आदमी अफ़गानी है और उसने गालम गलोच की है। उस पर जो तबसरे हो रहे हैं, जो बड़े-बड़े अच्छे सहाफ़ी और एंकर जो तबसरे कर रहे हैं, मैं हैरान हूँ पढ़ के कि हम एक बिल्कुल ऑब्वियस जो सामने चीज़ नज़र आ रही है उसको हम कैसे नज़रअंदाज कर सकते हैं। लेकिन मामला ये है कि अब यहाँ होता है भाई, होता है। यानी बिल्कुल एक सामने चीज़ नज़र आ रही है और आप उसको कुल्ली तौर पे नज़रअंदाज करके अपनी मर्ज़ी का एक हकीकत ढूँढते हैं और उसके ऊपर तबसरे शुरू कर देते हैं, जो कि हकीकत है ही नहीं। अब मिसाल के तौर पे जो तबसरे हो रहे हैं वो क्या है? नंबर 1 ये मकाफ़ात अमल है। नंबर 2 कि जो सियासी लीडरों को जो गालियाँ जिस तरह पड़वाई गई हैं, ये उसका जवाब है। नंबर 3 जो ब्रिगेड गालम गलोच की दूसरों के लिए तैयार की गई थी, वही गालम गलोच जनरल बाजवा के साथ आज वो लोग कर रहे हैं। और फिर ये कि जनरल बाजवा के दौर में फ़ौज के साथ बड़ी-बड़ी हुई, जनरल बाजवा के साथ पाकिस्तान में जो कुछ हुआ है, वगैरह-वगैरह, इस तरह की बातें हो रही हैं, तबसरे। ये मैं हैरान हूँ कि ये सारे तबसरे रेलेवेंट होते, ये सारी बातें रेलेवेंट होती अगर वो गालम गलोच करने वाला बंदा पाकिस्तानी होता। मेरे भाई, वो जो गालम गलोच कर रहा है आदमी, उसके बारे में भी 2 बातें हैं। वो ये कि गालम गलोच डबिंग हुई है, यानी वो बाद में गालियाँ जो हैं वो डब की गई हैं, मौके पर नहीं निकाली गई। चले, ओके। अगर वो डब की गई हैं, तो फिर जनरल बाजवा की आवाज़ तो डब नहीं की गई ना। तो जनरल बाजवा जब उस वीडियो बनाने वाले को ये कह वार्न वार्न कर रहा है, जनरल बाजवा, वो ये कह रहा है कि मैं पुलिस को बुला लूँगा, चले जाओ यहाँ से। तो ज़ाहिर है कि वो जो वीडियो बनाने वाला था, वो तारीफ़ तो नहीं कर रहा था। वो कोई रूटीन की गपशप तो नहीं कर रहा था। अगर गालम गलोच डब की गई है बाद में, तो ओरिजिनली जो वो बात कर रहा था, वो मौसम का हाल तो नहीं बता रहा था ना। वो ज़ाहिर है कोई नापसंदीदा ऐसी बात कर रहा था जिसके जवाब में जनरल बाजवा ने उसे वार्न किया कि तुम ये मत करो वरना मैं पुलिस बुला लूंगा। ये भी जनरल बाजवा ने कहा कि मैं आर्मी चीफ नहीं हूं। तो जाहिर है कि वो अगर गालम गलोच वो नहीं है जो हमें सुनाई दे रही है, तो फिर जो कुछ भी था वो बहरहाल को प्लेजेंट नहीं था। ये तो स्टैब्लिश हो गया। गालम गलोच करने वाला चूंकि अफगानी था और वो जनरल बाजवा को, कमर जावेद बाजवा को बुरा भला नहीं कह रहा था, वो आर्मी चीफ को बुरा भला कह रहा था। और वो आर्मी चीफ को बुरा भला, इसका मतलब यह है कि उस वक्त बाजवा की जगह कोई भी साबिक आर्मी चीफ वहां बैठा होता तो उस अफगानी ने बुनियादी तौर पर वही कुछ कहना था जो उसने बाजवा को कहा। तो इसमें अब ये जो हम निकाल रहे हैं कि बाजवा ने जो किया ये मकाफाते अमल है, उसका जवाब है ये तब ठीक होता अगर वो पाकिस्तानी होता आदमी, वो एक आर्मी चीफ के ऑफिस को, उसकी अफगान पॉलिसी को, वो उससे नाराज दिखाई दे रहा है क्योंकि वो एक अफगानी है। अच्छा, अब अगर जनरल बाजवा को अपनी मकबूलियत, यानी कहा जो जा रहा है कि फ्रांस में ये हुआ, तो बात ये है कि अगर वो अगर वो पाकिस्तान में इस तरह कहीं भी निकले, लाहौर में निकले, पिंडी में निकले, कराची में निकले, कोयटा में निकले, पेशावर में निकले, सवात में निकले, कहीं भी चले जाएं आप लोगों में, और इसी तरह से अहले खाना के साथ वो कहीं बैठे हों, तो फिर उसके बाद लोग जो उनका जो रद्द अमल होगा वो बता देगा कि वो पाकिस्तानी अवाम में कितने पॉपुलर हैं। इसमें तो कोई ये नहीं। इसी वजह से वो फ्रांस में घूमते फिरते हैं, क्योंकि उनको इल्म है कि अगर पाकिस्तान में इस तरह बगैर सिक्योरिटी के निकला तो उनके साथ क्या होगा। वो होगा पाकिस्तानी रद्द अमल। लेकिन इस वीडियो में ये अफगानी रद्द अमल था। अच्छा, अमेरिका मिसाल के तौर पर सारी दुनिया के मुल्कों में मदाखलत करता है, तो अमेरिका को कितनी गाली पड़ती है, क्या मुझे बताने की जरूरत है? तो जाहिर है कि जब आप किसी भी दूसरे मुल्क में मदाखलत करेंगे तो वहां पे जिसकी भी दूसरे मुल्क के अंदरूनी मामलात में मदाखलत करने का मतलब यह है कि आप दूसरे मुल्क के किसी एक सियासी, समाजी, नजरियाती गिरोह को आप सपोर्ट कर रहे हैं और जिसको आप सपोर्ट कर रहे हैं वो दूसरों को मार रहा है। तो ये उस वजह से गाली पड़ती है। ये सारा अरब वर्ल्ड मिसाल के तौर पे अमेरिका को क्यों गालियां निकालता है? वो इसलिए क्योंकि उनके ख्यालात के मुताबिक उनकी हुकूमतें अमेरिकी प्रोटेक्शन में बैठी हुई हैं और उनका इस्तेहसाल कर रही हैं। यही रेजिस्टेंस होती है। तो उसी तरह की रेजिस्टेंस वो अफगानिस्तान में जो पाकिस्तान के हवाले से पाई जाती है, उसका पस मंजर ना तो पीटीआई है, ना उसका पस मंजर इमरान खान है, ना उसका पस मंजर नवाज शरीफ है, ना उसका पस मंजर कोई पाकिस्तान का कोई अदालत है, ना पाकिस्तान की कोई पॉलिसी है। उसका पस मंजर पाकिस्तान की अफगान पॉलिसी है।
یہ اس کا رد عمل جہاں تک میں ایک افغانی نکال رہا نا. اچھا آگے چلیں. دیکھیے معاملہ یہ ہے کہ عدالتیں اور سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ یہ موجودہ جو کردار آپ کو نظر آ رہے ہیں نا, جو یعنی وہ چیف جسٹس ہو یا وہ چیف آف آرمی اسٹاف ہو یا وہ کوئی کور کمانڈرز ہوں یا وہ کوئی ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہوں یا کوئی نارمل جج ہوں یا ماتحت عدلیہ کے لوگ ہوں, یہ سارے کے سارے لوگ یہ جس انوائرمنٹ میں یعنی گرو اپ ہوئے ہیں, یعنی ان کو یعنی یہ جب اسکول اور کالج میں سمجھیں آپ پڑھ رہے تھے, فوج اور عدالت کا رشتہ اتنا پرانا ہے, یعنی ان کے پرانے یارانے ہیں, پرانی انڈرسٹینڈنگز ہیں ایوب خان کے زمانے سے. تو یہ جو آپ کہیے کہ چند لوگ ہیں, ان کو آپ کہیے کہ مینج کر لیا جائے گا, ٹھیک ہے, یہ دائیں بائیں ہوں گے, یہ دوبارہ سے ری ایڈجسٹ ہو کے یہ دوبارہ ہو جائیں گے ایک. ظاہر ہے کہ اس میں ایک ہونے کا مطلب مفادات ہوں گے, یا تو لالچ ہوگا, مفادات ہوں گے, جیسا کہ بتایا جا رہا ہے کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ اپنے داماد کے لیے بنیادی طور پہ ہی از پریشرائزنگ افضل شاہی, اور اطلاع یہ بھی ہے کہ وہ نون لیگ میں یعنی شامل ہونے کا شرط ہے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی. تو یہ یعنی اپنے داماد کے لیے کہ نون لیگ اسے قبول کر لے, تو پھر اس کے بعد کیسز وغیرہ ختم ہو جائیں گے. تو وہ یہ لالچ ہو یا وہ کوئی دباؤ ہو, اس کو ری ایڈجسٹ ہونا ہے, اور وہ وقت آ گیا, یہ ری ایڈجسٹ ہو جائے گا. تو اس کے اندر کو بہت بڑا انقلاب ڈھونڈنے کی کوشش جو لوگ کر رہے ہیں, میرا نہیں خیال کہ اس طرح کی کوئی نوبت آئے گی. فائنلی بات کرتے ہیں جی مریم نواز کی. مریم نواز کا جو جلسہ آج ہوا, میں آپ سے گزارش کروں کہ یہیں کشمیر میں ہی میاں نواز شریف نے بطور اپوزیشن لیڈر 1994 میں نیلا بٹ ایک جگہ تھی جہاں پہ کھڑے ہو کے پہلی مرتبہ نواز شریف نے باقاعدہ یہ اعلان کیا تھا کہ پاکستان کے پاس نیوکلیئر بم موجود ہے. اس زمانے میں محترمہ بینظیر بھٹو پرائم منسٹر تھیں, انہوں نے اس کا ڈینائی کیا, لیکن نواز شریف نے نیلا بٹ کے مقام پہ کھڑے ہو کے یہ کہا تھا, اور پھر اسی نواز شریف نے بعد میں نیوکلیئر ڈیوائس ٹیسٹ کی. آج وہاں مریم نواز جو ہیں وہ خطاب کر رہی تھیں, اور جو مومنٹ تھا مطلب یہ کہ وہ ایک جو تقریر ہے وہ تو خیر اب اس میں وہ بہت ماہر ہو چکی ہیں, وہ اپنی جگہ اس کی جو, لیکن اصل بات یہ تھی کہ جب بارش شروع ہوئی ہے تو وہ لوگ حیرت انگیز کراؤڈ تھا, مطلب حیرت انگیز رش اور کراؤڈ اور رونق. اس میں جب بارش شروع ہوئی ہے تو وہ ایک ان کو مریم نواز ظاہر خاتون ہیں, لیڈر ہیں, تو وہ ان کو پروٹیکشن دینے کی کوشش جس وقت آئی کہ بارش ان کو بتایا جائے, تو انہوں نے وہ پروٹیکشن شیلڈ جو تھی بارش سے بچانے والی اس آدمی کو پیچھے کر دیا اور کہا کہ جب لوگ بارش میں بھیگ رہے ہیں تو پھر اچھا نہیں لگتا کہ میں اس سے بچ کے کھڑی رہوں, پھر ٹھیک ہے میں بھی اسی طرح بات کروں گی. اچھا یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو یادگار ہوتی ہیں, یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں یعنی اس وقت اس مومنٹ میں, یعنی جب وہ بارش شروع ہوئی ہے اور پروٹیکشن دی گئی ہے, اور اس پر جس طرح سے ڈینائی کر کے مریم نواز نے کہا ہے کہ میں بھی اسی بارش میں کھڑی ہوں جس میں سننے والے کھڑے ہیں, لوگ کھڑے ہیں. یہ جو مومنٹ ہوتے ہیں, اس مومنٹ کو کیپچر کرنا یعنی اس کا فائدہ اٹھانا, یعنی اس کو تاریخ میں لکھوا لینا, یہ جو کام ہوتا ہے یہ ہوتا ہے فرق ایک عام انسان ایک لیڈر میں. کیونکہ اس وقت جس وقت وہ بارش آئی ہے, یہ کسی ایڈوائزر نے مریم نواز کو نہیں بتایا, یہ کسی نصیحت کرنے والے نے نصیحت نہیں, کسی پولیٹیکل سائنٹسٹ نے نہیں بتایا, یہ کسی میڈیا والے بندے نے نہیں, اس وقت تو نہیں بتایا نا کہ یہ ہوگا تو اب آپ یہ کہیں. وہ فطری طور پر ان کا رد عمل تھا, جو یعنی کہ میں بھی بارش میں کھڑی ہوں گی, یہ کسی ایڈوائزر کے کہنے پہ نہیں تھا, بلکہ یہ خود ان کو جو یعنی یہ چیزیں ثابت کرتی ہیں کہ یہ اس کے اندر وہ لیڈر موجود ہے. شی نوز ہاؤ ٹو مطلب بیہیو اینڈ ایکٹ لائک اے لیڈر. وہ قصور کا جلسہ ہو یا وہ اب یہ کشمیر میں جو جلسہ ہے یہ ہو, اور یہی وہ چیز ہوتی ہے جو کوئی ایڈوائزر نہیں سمجھا سکتا. یہ کوئی آپ کہیے کہ یہ بس ہوتا ہے, یعنی پیپل آر بورن ود اٹ, جس طرح ہر بچہ کوئی نہ کوئی آرٹ لے کے پیدا ہوتا ہے, تو لیڈر بھی جو ہے یہ پیدا ہوتے ہیں میرے بھائی, ان کو بنایا نہیں جا سکتا. یہ رہی آج کی گپ شپ, اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو, اس کے تمام ہمسایوں کو دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں, اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.